बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 मई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। फ़ौजी अफसरान की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी इंसदाद दहशतगर्दी लाहौर अदालत में, और 16 जो मुल्ज़मान हैं 9 मई वाक़या के, उनको हवाले कर दिया गया है आर्मी अदालतों के। सिविल अदालत का ये फ़ैसला है और उसमें जो दरख्वास्त दायर की गई थी उसकी तफ़सील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे कि हाई कोर्ट में ये जो मामला गया है 9 मई के वाक़यात के हवाले से, जेआईटी बनाने के हवाले से, और बाकी जो चीज़ें हैं उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं कि पेशावर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई, और पेशावर हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दरख्वास्त दायर हुई है, और उसमें यह मौक़िफ़ अपनाया गया है कि 8 मई के जो 9 मई के तशद्दुद की तहकीकात के लिए जेआईटी और जुडिशल कमीशन बनाया जाए। एक दरख्वास्त तो वो है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई है। ये दरख्वास्त हाई कोर्ट में दायर की गई है पेशावर हाई कोर्ट में। पीटीआई के जो लॉयर्स विंग है आईएलएफ, उसने पेशावर हाई कोर्ट से रजू किया और सूबे भर में 9 और 10 मई को होने वाले तशद्दुद के वाक़यात, बेगुनाह पार्टी कारकुनान के कत्ल और कई दीगर मुतल्लका मसाइल की तहकीकात के लिए आला इख्तियाराती मुश्तरका तहकीकाती टीम तश्कील देने का दरख्वास्त दायर की है। सूबाई ऑर्गेनाइज़र हैं आईएलएफ के काजी मोहम्मद अनवर, सीनियर एडवोकेट है, उनकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है। उसमें यह इस्तदा की गई है कि हाई कोर्ट के एक मौजूदा जज की ज़ेर निगरानी रिटायर्ड आला पुलिस अफसरान, इंटेलिजेंस अफसरान और फोरेंसिक माहिरीन पर मुश्तमिल एक जेआईटी की तश्कील का हुक्म जारी किया जाए। उन्होंने कहा अपनी दरख्वास्त में कि जेआईटी 9 और 10 मई के वाक़यात की आज़ादाना फोरेंसिक तहकीकात कराए ताकि ज़िम्मेदारी का तयन हो सके, और रेडियो पाकिस्तान, पेशावर, चागी, यादगार, सवात मर्दान और सवाबी में सरकारी अमलाक की तबाही के पीछे छुपे हाथ बेनकाब किए जाएँ। दरख्वास्त गुज़ार ने सदा की कि जेआईटी बेगुनाह मुजाहिरीन, जो पुरअमन मुजाहिरीन थे, उनके कत्ल, पार्टी के कारकुनान और रहनुमाओं के साथ गैर इंसानी सलूक, पुलिस की जानिब से मुजाहिरीन के खिलाफ ताकत का बेतहाशा इस्तेमाल, पुलिस क्रैकडाउन के दौरान घरेलू सामान की तोड़ फोड़ और मासूम मुजाहिरीन के खिलाफ इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का इर्तिकाब की भी तहकीकात की जाए। ये इसमें इस्तदा की गई है और कहा गया है कि हर सूरत जो है वो इंसाफ दिया जाए और हर सूरत हमें इन सारे मामलात से देखा जाए। अब एक बात मैं आपको बता दूं कि चूँकि अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंच चुका है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जानिब से जो दरख्वास्त दायर की गई है उसमें जुडिशल कमीशन का भी जिक्र किया गया है, उसमें जो अब तक की तहकीकात है उसका भी जिक्र किया गया है, 9 मई के वाक़यात का भी जिक्र किया गया, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने यहाँ तक कहा कि जब 9 मई को मुझे गिरफ़्तार किया गया और मेरे बारे में कोई ख़बर सामने नहीं आ रही थी कि मैं कहाँ हूँ, मेरे साथ क्या किया गया है, तो फिर खबरें गर्दिश करवाई गई कि इमरान खान की जान को ख़तरा है, वो शदीद उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया है या उनकी डेथ हो चुकी है। इस तरह की जो खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश करवाई गई, जिसकी वजह से फिर चीज़ें ख़राबी की तरफ गईं। तो ये उन्होंने अपने दरख्वास्त में भी और अपना जो उनका जो स्टांस था उसमें ये भी प्ली ली गई है। बहरहाल अब देखते हैं कि वो दरख्वास्त कब तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान देखती है। बहरहाल पीटीआई की जानिब से जो अहम एक पेशरफ्त सामने आई है वो दरख्वास्त है जिसमें ये मौक़िफ़ अपनाया गया था कि जो ऑडियो लीक्स हैं इनकी तहकीकात होनी चाहिए, और ऑडियो लीक्स की असल तहकीकात ये होनी चाहिए कि ये कौन ऑडियो टेप करता है और कौन रिकॉर्ड करता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जानिब से ये दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई थी, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी की जानिब से और एक सीनियर एडवोकेट की जानिब से। लेकिन उससे पहले कल लाहौर हाई कोर्ट इसके ऊपर नोटिस जारी कर चुकी है। लाहौर हाई कोर्ट ने ऑडियो लीक कमीशन के खिलाफ दरख्वास्त पर हुकूमत से 29 मई को जवाब तलब किया है। हो सकता है कि ये पीडीएम की जानिब से ही दरख्वास्त दायर करवाई गई हो लाहौर हाई कोर्ट में, ताकि मामला लाहौर हाई कोर्ट में पेंडिंग हो तो दोबारा कहा जा सके कि जब मामला हाई कोर्ट में पेंडिंग हो तो सुप्रीम कोर्ट उसको कैसे देख सकती है, हालांकि सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर जजमेंट्स दे चुकी है। इन फ्रीकैन में से किसी ने, जो सुप्रीम कोर्ट में फ्रीकैन है उनमें से किसी ने हाई कोर्ट से रजू नहीं किया था, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट का था, सुप्रीम कोर्ट के जजेस का था, और सुप्रीम कोर्ट के से मुतल्लिक केसेस का था, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का था। इस वजह से ये मामला सुप्रीम कोर्ट गया, और जो जुडिशल कमीशन बना वो सुप्रीम कोर्ट के जज की सरबराही में बना। तो सुप्रीम कोर्ट के जज की सरबराही में बने कमीशन को हाई कोर्ट कैसे छेड़ेगी, ये भी एक पॉइंट हो सकता है। हालांकि वो जब काजी फैसल साहब सरबराह हैं उस कमीशन के, तो वो बतौर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट नहीं है। ये और बात है कि काजी फैसल साहब की अपनी एक बादशाही है और वो सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग को, अपने ही जो कमरा अदालत है उसको ही इस्तेमाल कर रहे हैं जुडिशल कमीशन के लिए।
جسٹس عاصم حفیظ صاحب کی عدالت میں سماعت ہوئی اور جو جوڈیشل کمیشن پر اسٹے آرڈر جاری کرنے کا کہا گیا کہ جوڈیشل کمیشن کو کارروائی سے روکا جائے، تو عدالت نے کہا کہ فی الحال ہم اس کو فوری طور پر روکنے کی استدعا ہم مسترد کرتے ہیں، ہم اٹارنی جنرل کو سن لیں کہ یہ جوڈیشل کمیشن بنایا گیا کس قانون کے تحت بنایا گیا اور کس مقصد کے لیے بنایا گیا، ہم پہلے ان کو سنیں گے اور اس کے بعد نوٹیفیکیشن معطل کریں گے۔ عدالت نے وفاقی حکومت سمیت دیگر کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 29 مئی کو جواب طلب کیا۔ عدالت نے تحریری حکم نامے میں کہا کہ معاملہ اہم نوعیت کا ہے، اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب بھی معاونت کریں۔ اب چونکہ کچھ ہمارے دوست ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ اس معاملے کو جانا چاہیے تھا ہائی کورٹ میں اور ہائی کورٹ ہی اس کو ڈیسائیڈ کرتی، تو میرا یہ ماننا ہے کہ جسٹس عاصم حفیظ صاحب نے توشہ خانہ کیس کے حوالے سے فیصلہ دیا، وہ فیصلہ ہوا، اس کے بعد انٹرا کورٹ اپیل ہوئی اور وہ آج تک لاہور ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے۔ تو یہاں بھی اگر سنگل بینچ کا فیصلہ آ بھی گیا مہینے کے بعد تو پھر وہ انٹرا کورٹ اپیل میں جائے گا، انٹرا کورٹ اپیل سے وہ جائے گا سپریم کورٹ میں۔ تو اس وجہ سے سپریم کورٹ نے اس معاملے پر جو ایکشن لیا ہے وہ درست لیا گیا ہے اور چیزوں کو ایسے ہی دیکھنا چاہیے۔ دوسری جانب درخواست دائر کی گئی ہے اور یہ عرفان اطہر صاحب ہیں، یہ کمانڈنگ آفیسر ہیں پاک فوج کے، ان کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی ہے اور یہ درخواست جو ایڈمنسٹریٹو جج ہیں ابر گل صاحبہ جو انسداد دہشت گردی عدالت کی جج ہیں ابر گل صاحبہ، ان کو یہ درخواست دائر کی گئی۔ ڈیلیوری آف کسٹڈی آف اکیوزڈ پرسنز بائی ملٹری اتھارٹیز under section 549 of the CRPC involved in commission of offences under the Official Secret Act 1923 کہ جی ان لوگوں کی ہمیں ہینڈ اوور کی جائے جو کسٹڈی ہے جو آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے تحت یا آرمی ایکٹ کے تحت مختلف offences میں انوالو ہیں۔ According to initial investigation, the following accused persons are prima facie found involved with the commission of offences under the provisions of Official Secret Act 1923 read with section 2(1)(d) and 59(4) of the Pakistan Army Act 1952۔ کون سے؟ عمار زہیب، اس کے علاوہ علی افتخار، علی رضا، محمد ارسلان، محمد عمیر، محمد رحیم، ضیاء الرحمان، وقار علی، رئیس احمد، فیصل ارشاد، محمد بلال حسین، اس کے علاوہ فہیم حیدر، ارزان جنید، اور اس کے علاوہ جو اس میں فریق بنایا گیا میاں محمد اکرم عثمان جو سابق ایم پی اے بھی ہے اور محمود رشید کا داماد ہے، میاں محمود رشید کا، میاں محمد اکرم عثمان، محمد حاشر خان اور حسان شاکر، ان کی درخواست دی گئی ہے کہ یہ ہمارے حوالے کیے جائیں۔ یہ 16 ملزمان ہیں جو انویسٹیگیشن میں ثابت ہوا ہے کہ یہ آرمی ایکٹ کے جو مختلف اوفینس ہیں اس کے انڈر یہ، اب چونکہ یہ جو فیصلہ آیا ہے انسداد دہشت گردی عدالت کا تو اس کو ہائی کورٹ میں یہ چیلنج ہو جائے گا۔ انسداد دہشت گردی کے ایڈمنسٹریٹر جج نے جو کسٹڈی دی ہے اور یہ درخواست منظور کی، الٹیمیٹ یہ ہائی کورٹ میں ریویژن چلی جائے گی، لیکن آگے جو کمانڈنگ آفیسر ہیں ان کی جانب سے کہا گیا دی above named accused by committing the offences under the said laws have become subject to the Pakistan Army Act 1952 are exclusively liable to be inquired, investigated and triable by the military authorities in court martial کہ جی جو کورٹ مارشل کا جو عدالتی نظام ہے اس کے تحت ان کی انکوائری اور انویسٹیگیشن کی جائے۔ It revealed that the above accused are in judicial lockup in case FIR number 96 and 852 both dated 10 May 2023 at Camp Jail Lahore by the orders of this honorable court. It is requested that in the light of the above provisions of law, the custody of above named accused be delivered to commanding officer in accordance with section 549 of CRPC and the Criminal Procedure Military Offenders Rules 1970 for inquiry, investigation, trial to the extent of charges under the provisions of the Official Secret Act 1923. A priority action is requested, please۔ یہ درخواست دائر کی گئی اور یہ درخواست دائر ہونے کے بعد جو عرفان اطہر صاحب ہیں کمانڈنگ آفیسر ہیں ان کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی اور عدالت نے یہ درخواست منظور کرتے ہوئے 16 ملزمان کو حوالے کر دیا، جو آرمی اتھارٹیز ہیں ان کو، فوجی جو حکام ہیں ان کے حوالے کر دیا۔ اب اس میں کورٹ مارشل کا جو ان کا اپنا جو پروسیجر ہے، آرمی جو اوفینڈرز کا جو پروسیجر ہے 1970 کا، جیسے ہمارے ہاں جب عام عدالتوں میں ضابطہ فوجداری ہے، ضابطہ فوجداری کے مطابق چیزوں کو اور اوفینسز کو ڈیل کیا جاتا ہے، جبکہ جب ہم آرمی کی بات کرتے ہیں تو اس میں پھر جو آرمی کا اپنا لاء ہے 1970 کا، جس کو کرمنل پروسیجر
ملٹری اوفینڈرز رولز 1970 اس کے تحت اس پر جو ہے وہ ٹرائل چلایا جائے گا، انویسٹیگیشن کی جائے گی۔ اب چونکہ اسی چیز کو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اپنی درخواست میں چیلنج کر چکے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور یہ جو اسپیسیفک 16 ملزمان کی حد تک ہے، ان کے وکلاء کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ وہ اس جو ایڈمنسٹریٹو جج ہیں ان کے فیصلے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے، لاہور ہائی کورٹ میں۔ اب عدالتوں نے دیکھنا ہے کہ کیا اس طرح کا جو معاملات ہیں وہ ٹرائیبل بائی کورٹ مارشل ہیں یا ٹرائیبل بائی کرمنل جو سول کورٹس ہیں اس میں ہیں۔ تو اب یہ چیزیں عدالتیں ڈیسائیڈ کریں گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملات آگے کہاں تک جاتے ہیں۔ آج بہت اہم سماعت ہونے جا رہی ہے کچھ ہی دیر کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اس کی تفصیل بھی میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔